यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूम वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल उरूब वल अजम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अलिफ लाम रा किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन नास मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम अनल आक़िबु वल आक़िबु अल्लज़ी लैसा बअदहु नबियुन। सदक़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम। महबूब दीदन दबारा ज़मा शर्त खुशालेकम। महबूब दीदन दबारा ज़मा शर्त खुशालेकम। जे दिलबर बकीली देशी दा महशर अख्तर ज़माने। हजार हजार आलम दस्ता फिरान महबूबा। लुगे लुगे कड़म शनसीब में दा ईमान महबूबा। कायनात जुमला ज़र्रे कभी रूह न गिरब। हर नफस कसम पर तन कुर्बान महबूबा। अज़ल नतर अबद हर दम दरद इल्म बशमार। वीद तकरार बड़े ताज़ीम दा हक़ बयान महबूबा। अवाड़न गुलनद गुलजार दा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाड़न गुलनद गुलजार दा मोहम्मद मुस्तफ़ा। रब्ज़ुल जलाल ना बरुख़सार दा मोहम्मद मुस्तफ़ा। और कसम द मोर द प्लार सर औस्तर गिजर कर रहा। कसम द मोर द प्लार सर औस्तर गिजर कर रहा। कड़म बलुगे तरपाक फैज़ार द मोहम्मद मुस्तफ़ा। और द्वार जहान अबा व नखलम कसम दे परब। द्वार जहान अबा व नखलम कसम दे परब। दफा गुजुल्फ बयौदार द मोहम्मद मुस्तफ़ा। और रिदवान हीर बदी जन्नत शिक हासिल शुदता। रिदवान हीर बदी जन्नत शिक हासिल शुदता। तखरे बलवे फजल दीदार द मोहम्मद मुस्तफ़ा। और लता दर्द ए मौला सेहत नसीब मकड़ा। लता दर्द ए मौला सेहत नसीब मकड़ा। मोहम्मद अमीन ये भी बीमार द मोहम्मद मुस्तफ़ा। शौक़ व मोहब्बत से दोस्तान दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। सलातन व सलामन अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या खातमन नबिय्यीन। महफ़िल पाक में तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम, बिलखुसूस गिरगान व कदरदान ज़मीन उस्ताद मुशर्रफ उस्तादुल उलमा जनाब शेख तफसीर वल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद साहिब अल क़ादरी दामत बरकातुहुम व फ़िज़ातुहुम अलैहिम। हज़रत तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम ज़दर इलाक़े और चापेर चंद हमारे कदरदान कशरान कशरान मंजूर टोल तक जमा बंद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नरे नौजवान नज़र बशीर आरिफुल्लाह ख़त्म कुरान को मुक़ाबले नज़र अजीब खुशाले की गली सरा शिरकत का वो दबारा सास पर इलाका की हाजिरी नदी वाले से अता उधर महबूब से अता उधर उस्तादान होता उधर पूरे इलाके का शरान और शरान होता दसलों मिना मुबारकबाद पेश को अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दे जम्मू कोस्ता सुपरटोल की दफलों बच्चों दावत से दीन इस्लाम कामयाबी की सूरत के अजीब तर खुशहाली हो रही और आज मेरा दबारान आज जड़े वरसदा और हम काफ़ी देर शवे वक़्त मुनासबत सर आउलियो दा खबरदार सर प्रेजेंट किया दा उस्ताद कुरान निशान दा दोबारा फ़ायदा अलावा कई को दुनिया की और आखिरत की जिक्र ताल्लुक़ साहिब कुरान से और साहिब कुरान से ताल्लुक़ मजबूत हुई। साहिब कुरान से ताल्लुक़ नवीन कुरान रुस्तल कुरान वयल कुरान और इदल दा ताला
दुनिया के या कब्र के या आखिरत के फायदा न दरकई। जैसा महबूब अलैहिस्सलाम फरमाई कि ढेर पेरे आखिरत ज़माना की वजह से खलक राशि कान यकरा कुरान कुरान को बेलुली खुले बेलुली खस्ता बेलुली मगर बदले मारे न लाते बेहद की और सहर मकाम बाद दीन इस्लाम नदासी दीन यखरुजून मिन दीन खुरूज अस्सहम मिन अर्रमिया सहर मकाम बाद दीन नदासी उजी लकबश अखवल कारी अलिदन संग बतेदा सरोती मानवी गिरा च तफसो पर ताल्लुक द साहिब कुरान च द चावर सीना मुबारक बाने दा कलाम नाज़िल शवे चावर सीना मुबारक द दोनों जहान द सरदार आए नामदार अफजल उम्मत व अखवार हज़रत करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक था कि तरसो अभी सरा ताल्लुक मजबूत नहीं तरागे वक्त पूरे कुरान अज़ीम शान सरसा ताल्लुक सादल दावस की ताला पैदा न करके मगर का हमेशा न रवाड़ी चाली हुई कि मुसलमान दज़रना दखल नबी ताल्लुक हुआ सा दादे च पयाओ इशारा बांधे दखल माल और दखल जान कुर्बाने का तैयारी की दादे च दखल महबूब पयाओ अदा बांधे दखल औलाद कुर्बान का तैयारी की दा मुसलमान च दखल नबी दर दखौर बांधे दखल माल जान इज्जत अबरू हर सर उठावई अदा ब्याह जान लपारा सआदत और खुशहाली गणी ददी दजरन अला ताल्लुक खत्म का और चिकल तेदा ताल्लुक खत्म की नो कबिया मुंस कई मुंद बफैदा न वर कई कबिया रोजनी सी रोजा बफैदा न वर कई कबिया ज़कात और हज अदा कई दा बफैदा न वर कई वो चिकल तेदा ताल्लुक बजड़ की हुई नो या यो कसी यो कसबई और सिर्फ सादर बसंडी और आगे सादर ना बद अंग्रेज फौज दखली दाखिल तारीख वाक़यात दी मुजाहिद आज़म सय्यदुना व मुर्शिदुना हज़रत फतेह वाहिद बाबा जी मशहूर दे हाजी साहब तो रखे मान दे ननाफी पगरवरता मुजाहिदीन वे कुर्बान बाबा जी मसला खत्म शुआ यानी कारतूस खत्म शु और निश्तरा सरलो और अंग्रेजान दादरा खामोश शु बाबा जी मुबारक करतवे परवान निश्ता दाखल सादरे को गवा दे शदाई नासे को दे न डबरी बचरावान शुक्र अल्लाह करे जितने खुशावा दे सुभान अल्लाह ज़काहो दागी मशर पदे माने मजबूर शो दागी मशर पदे माने मजबूर शो कि बखबल यादाश के उली कल जिनमु मुकाबला द से खल्क सरावा जिनमु पलासो के तो को आकार न दे करे लकदानी पलासो के डागुनो को तकुन के कंकार करे सुभान अल्लाह ज़का इज्जत मंद जदा ताकत राशि सलाहुद्दीन अय्यूबी सरा द दुनिया बेहतरीन असलहा नवा बेहतरीन असबाब नो सलाहुद्दीन अय्यूबी सरा द आगे वक्त का बेहतरीन वसला नवा अवसर द हुजूर देश को वफा का करो द हुजूर अलैहि सलाम सहाबा सरवा द वक्त बेहतरीन असलहा नवा बल्कि असलहा खुद से कह हुजूर द बदर तबार बोतल द जंग द बार च को बार वक्त के जंग ब समान के द चाहे तवे तलवार वे तुरा वे वंदवे सहाबा सर खलास के सिर्फ आधा तलवार आधा तुरे वे बाकी तुरे मोर सर नवे दागे बावजूद 1000 मुसल्लह द बार रवान दी अगी सर च कम चीज वाला हुजूर देश को वफा का करो अल्लाह इकबाल फरमाई सबब कुछ और है तो जिसको खुद समझता है ज़बान बंद है मोमिन कभी ज़री से नहीं अगर जहां में मेरा जौहर आश्कार हुआ कलंदरी से हुआ है तवंदरी से नहीं अब इला सबब जुदा है कि खलक कोई जो मुमसर टेक्नोलॉजी रिश्ता मुसलमान रुसो बादशो मौजूद की टेक्नोलॉजी दुरुस्त हो अल्लाह इकबाल फरमाई मुसलमान जो हमेशा मजाक करे पर टेक्नोलॉजी न करे तो हुजूर पेश को वफा पर ताकत माने करे मुझे हुजूर देश को वफा ताकत आखिर ने नसरा पयाव लग के दबे सरो सामाने पे हालत के रखे सरो के सरा पर बारून के वालाड़ो दागे वक्त जिसो पर पावर है बेजात तवे और जान तवे आ ताकत वे जागी बावे जमन ताकत तसो मखाम की दे नशी मुझे सैयदना खालिद इब्न वलीद व तखत लिंगी नो बखत के वरता फरमाई दा ताकत हो चिदा असबाब वाने न दे खत के वरता फरमाई मिन खालिद
खालिद इब्न वलीद इला रुस्तमा व मेहरान व मलाइक फारिस वस्सलाम अला मन इत्तबअल हुदा मा बाद फइन्ना नदूकुम इला इस्लाम फइन अबैतुम फआतुल जिज़्यता अन यदिन व अंतुम सागिरून व इन अबैतुम फइन्ना माना कौमन युहिब्बूना अल मौता कमा युहिब्बुल आजिमुल खमरा। और कभी इस्लाम के दाखिल शे के इस्लाम के दाखिले के दाद अकबल वक्स पर पावर जानता है इस्लाम के दाखिल शे खालिद इब्न वलीद को फरमाई कने शे दाखिले दे दुनिया जिजियो टैक्स भरा कवे और कने जिजियो टैक्स ना अदा कवे तो खबरदार तैयार होसेंगे मा सरद वजीर मुनव्वरे द जानान अब गुलामान दी मा सरद हुजूर द दिन अब हिदायत दी जे तुम रमीन तासु शराब व तस्कर सर न कवे लका कम अमीन जे हुजूर गुलामान द हुजूर ब दिन बांधे सर करता हुए सर गई सुभान अल्लाह। ज़काशे के साथ फरमाई कल माल सयरी ईमान रईसो कल मैदान की रुस्तगी की ईमान रईसो और दुश्मन दलील लरवजी लकज़मरे को मैदान ते वो तफंगना नस्तनी की ईमान रईसो शमद दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह बलदा लकपतन पर इज्जती की ईमान रईसो और दाद गैरत वेना सोद नकली बे गैरत लरा पदे वेना अगबोही की ईमान रईसो और मोहम्मद अमीन पतन दलील कफन पसर तड़ले वसर हवरवानी की ईमान रईसो सुभान अल्लाह। कज़ादान अभी का पता था जितना सोद मुसलमानानो तखबल नबी सरा ताल्लुक कमजोर शविनी ताल्लुक के वसरा कमजोर शविनी तराले वक्त पूरे नी सर जंग नेकीगी ज़काली बतापोस को तखबल लखकरना तखबल लखकर में तपोस का आखिर वजह सदा ना मुसलमानान को ले लगता रात की राशि लास्ट के वसर वसलम ने भी आसे वगैरह बांधे ना हरवी तो फराब दबार वसर मुकम्मल का जुर्म नबी जमुन पगाटो बाटो लखकर बांधे जागी लग्याल फराकुन डेर कई असबाब मुरसर डेर दी बिफत हबियामोमी और बीच कमरे पागी बांध राशि और मुकम्मल तसनस की आखिर सब वजदा नाली तब जवाब मेरा चले समिना रजुलन इल्ला व मन युहिब्बु अन यमूत साहिबहु क़ब्लहु व इन्ना लनल्क़ा क़ौमन कुल्लुहुम युहिब्बु अन यमूत क़ब्ल साहिबिही वे मुमकी यो कसम न से निष्ठा चमक लगाड़ा वरकी मुमकी यो कसम न से निष्ठा चमक खुशाल शी मुमकी यो कसम न से निष्ठा चमक पता ना बने मैदान तरोली चाहे काश के अल्लाह ने मार शहादत राखी है काश के नन इस्लाम न कार जमावी न द्वेषी मगर जमुन के चा सर मुकाबला दागी हालत दादे जागी कर जंग लरोजी जागी कर मैदान तरोजी रागी न जुन पर तम बांधे न रोजी अभी द मर्द पर कमरे पर तमन्ना बांधे रोजी अभी द मर्द पर तमन्ना बांधे रोजी जो खुदाए पाका माल मर्द रावला या अल्लाह माल मर्द शहादत राका जिदस्ता रजा द पर शहीद शम जमाविन उस्ताद दिन द पर प्रियुजी वे में मुकाबला बसन लोशी शागन अजीन वीर पर चिरन मा का मर्द मिलोशी लिहाजा चिचा सरम मुकाबला दा अभी तोल दासिनी चप्पल मगरी उसलुकाई द जानना जान माखिकाई के जतन अल्लाह करीम जल्ल जलालहू बड़े मैदान में मुंगे शहादत राखी सुभान अल्लाह। चिकल हुई थी जज्बा दावी व्यादे कौन सारा मुकाबला कवर करा दी व्यादे सारा मखाम के दल करा दी व्यादी शिकस्त पर कवर करा दी ज़कत इंसान द जुंड पार जंगी योगी द पार जंगी बीच कमरे शहादत पर तमन्ना बांधे ये वाली चिकश हो लगी और ज़िंदगी न रवानशी नदी आखिरी अल्फाज अंदाजी कि आखिरी सरगे उस लड़की पटीगी नदी आखिरी अल्फाज अंदाजी फुस करा दिल काबा दमाद द काबे पर बांधे कसम से कामयाब हो सरद दे लग्या ने साथ के नौजी वागवी जमात द काबे पर बांधे कसम जिस कामयाब शुमा जिकम सहाबी आखिरी अल्फाज लो और जिकम कातिलो अगर हैरान शो 24 तमाम मर्द माँ को ज़ कामयाब शुम देखो कामयाब नशो ज़ कामयाब शुमा जागा में मर्द को और देवी ज़ कामयाब शुम दुरावे और तपोसी द हुजूर ने वो को करते भी माता का से योगास बानी रशी मार को और साथ सुची का दे रहा गुलाम अवले ज़ कामयाब शुमा कामयाब खुज़ैमा माँ का मर्द का हुजूर रहता है इस्लाम के दाखिल शाफ़ी का कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हुए बिया बता पता लगी थी कामयाबी सदावर चला कामयाब थे कर दे कामयाब बड़े वजह मगरिब दा कोशिश शुरू को जमून उस्ताद सुल्तान बुद्ध साहिब कुरान सर कमजोरी और आगे दा पारा मुख्तलिफ किस्म हरबे इस्तेमाल थे मुसलमानों दजरना हुजूर देश को वफा ताकत उबासी और वरस को वक्त बांधे बेअदबी की गुस्ताखी की
जता सुना तपोस कोमा माला जवाब राके मोमिनान मुसलमानान रुनो माला जवाब राके नन सबा तुमरा पूरे चिकम दे मुसलमान खिलाफ वही कारों को जहाँ चार पखबल कायद और पखबल लीडर वाले गैरत वर्जी चिकम पाटे की भी पखबल निका वाला गैरत वर्जी पखबल चिकम दे उस्ताद वाला गैरत वर्जी पखबल कोर वाला गैरत वर्जी जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने इज्जत और नामूस खबर शी को पाली कि कोई और वाले उसपारी यो भी लाना कारना लाना प्लानो कार दे पका दे अभी तो है करना कि मैदान तरवदी चिबलशी नागविना ताकत हुकूमत वक्त कार दे जिला अब्बल गैरत खबर है पकड़ा तो पकड़ा वाली रस्ती वासी और जिला हुजूर गैरत खबर है ना को अफरादी कई तेरे शिकोले दाई इज्जतमंद वाला खबर दी चिली मुसलमानान ना गैरत ता मादर और रबासी चिबिया कला के कमने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे कौम के तासो गोरे कि जब ने पास खबर होशी दादे को पास के कमने जमुगा खुफिया जंसेर अगर भी शिद्दत से रुखसत की दसे और दसे उच्चत की पकड़ जन दे बयान शीले वाले दब जरने पास खबर करेवा कि पमल पास हो के नदारे पे लगातार मुकदमा परवा ची दगदारी उकड़ा उमदार अंगे चे कमने पैदारों पास हो के अदलिये पास हो के पता दिमगले की रकम जाने उच्चत करे खुद अगर से दरखास्तु न बली के और जे मकले में फायदा से कल बच्चे कमने स्पेशल ब्रांच रिपोर्ट पर के कल बनोर टाइम का चुनाव पूरा अफगानी जा की कमने को अफगानी फेसबुक बांधे को गुस्ताखाना मवाद दी दागे रपार वो कला के दागे रपार अब जद्दोजहद की कोशिश के निजाम ना वसुदा नोई चमुंदा दे कौम चे कमने दारी जमीन का फर्ज जोड़ेगी चला मुल्क द हुजूर पर नु मान जाता शेर दे मुल्क चे कमने बुनियाद सो पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह दाखिल ला इलाहा इल्लल्लाह को बुनियाद बांधे छोड़ दे मगर पदे के वक्त कोशिश के ब्याम तार आगे रही होता ताम बाजा वही ता तबवी चराशा और गवाहान रावला औदा चलोका दले लपार के सभा दे आकार ब्याह चलता हो देखी लागे लपार अब कोशिश नहीं इज्जतमंद लागे कौम हालत फसेवी चिकम कौम पखबल बांधे जान बांध गैरत कौली शीद हुजूर दीन दपार गैरत नशिकोले दो हुजूर पैदा ताबरू बांधे वजदा इज्जतमंद चाबिश कोर दे लगा दिला ताल्लुक खत्मवल वाड़ी ना ताल्लुक कमवल वाड़ी और चिकाले इज्जतमंद दा ताल्लुक कमशीन मुसलमानान दे ब्याद अरबाओ पर शक्ल सूरत की भी दीन तादाद दीन ज्यादा हुई खुदी ब्याद दीन अल्लाह सा कुफर चरता चिकम दे सदे कुफर दा परेशानी के मुब्तला की कुफार को वारिदा चले मुसलमानान ना अगर दीन पकार दे च पकम दीन के इस्लाम पर दिफा की च बंदे मुजाहमत नहीं च पकम दीन के दीन इस्लाम दफा मैदान तजरोजी च पकम दीन की दीन निजाम इस्लाम खबर न गई ओवर मुसलमानान टोल पखबल फरजाबान मुतमईन करी दी कदी मुतमईन करे सोरा कालो शुद्ध पाकिस्तान दे जोड़े लो जवाब राके सोरा कालो 75 साल पिंजाव या कालो शुद्ध पाकिस्तान दे जोड़े दो कदे नास तो कसानो की चाहता इल्म हुई माता निष्ठा जिधर पाकिस्तान को यो फुट ज़बान इस्लाम शला सिर्फ यो फुट ज़बान दे ज़ानवे मां जिला मानिया को योडे रे कले दे ना कले होडे रहा था खबर आदा सुबाओ जिलाओ उंदारा के जदा होडे घाटी खबरी दी माता सिर्फ और सिर्फ द दी वतन को यो फुट ज़बान दे खाए इस्लाम नाफिज हुई कि अल्लाह तो कुरान मुताबिक फैसले की अल्लाह कचहरी अगर कुरान मुताबिक फैसला करे दावजे के कमरे सभी हुदूदुल्लाह नाफिज हुई माता सिर्फ यो फुट ज़बान आया जवान तक अल्लाह दिन नाफिज हुई तो मुतमईन सुन रही जमून वाई जोड़ता जमून दसरा के कमरे सनदा जमून जो मकसद न दे कि खैर इस्लाम दे दर पदर हुई इस्लाम तलियो कोर के मजान न मिलावी इस्लाम तलियो कली के मजान न मिलावी इस्लाम तल इस्लाम अदालत और कचरे के मजान न मिलावी इस्लाम तल चे कमरे इस्लाम वादों पर रस्म रिवाज के मजान न मिलावी इस्लाम तल इस्लाम वजूद बांधे मजान न मिलावी इस्लाम दे गरीब और वतनी दो वतन निजाम दे टोल यार पलास की उसम मुतमईन माचे जो पकल जुमात के राज़मा उसको जो खुद दे ज़कात मियाश ज़कात वरकोमा जो खुद दे हज कम दे दाखिले राशि हज लमज़मा जो खुद कम दे सकोमा मुजो दसम कोमा जमा को जोड़ा नोर हिस किस्मा सदमा वजुन नोबल मकसद निश्तले लो कदा जुन मकसद सिर्फ और सिर्फ दावे तो सय्यदना इमाम हुसैन को मदीना मुनव्वरा के मुंतश कोले इजाजत वर्ता नो द मानज़ी इजाजत द मोदाजान इजाजत द मोददुरुद इजाजत मगर ब्याम एल द हज पर मुका के दा मुबारक मकाम मुअज़्ज़मा प्रीति मदीना मुनव्वरा प्रीति करबला मौला मैदान तजी फलजान कुर्बानी फल औलाद कुर्बानी फल अरवायाल कुर्बानी अवागद अहले बैत और गुरुन
قربانیږي چې د چا د یو ماشوم د علي اصغر د یو ویښته نه بلکې د هغه د قدم د خاورو نه زما او ستا غوندې په کروڑونو ځوانان لوګي او لوخړه قربان شته هغه قربانۍ څه دپاره د دین اسلام د نفاذ دپاره نن دغاړو چاته کار نه ښکاري هر انسان چې دی په خپل ژوند کې دومره و چې کوم دی مستغرق دی او وایي که زه مونځ اودس کومه جوړ بس زه صحیح مسلمان یم او زما نوره چې کوم دی څه نشته په دې دنیا کې ډیوټي نشته نو چې دا ډیوټي نه وه صحابو بیا کورونه ولې پرېښي صحابو بیا چې کوم دی وطنونه ولې پرېښي دي دا میاشت د سیدنا ابوبکر صدیق ده یعنې خصوصي مناسبت دی ورسره د دې په بایس باندې هغه سیدنا ابوبکر صدیق بیا ولې خپل کور پرېښوده بیا ولې زما جانان د مکې معظمې باندې ښار پرېښوده عایشه به فرمایي که چغر مه وه چې ما وکتل حضور زمونږ طرف ته را روان دی وی ما رامنډه کړه بابا جان پسې سیدنا ابوبکر صدیق پسې ما ورته وی حضور را روان دی وی زما بابا جان رامنډې کړې خپې لخپې او دروازه یې کولاو کړه چې مور او پلار مې درنه قربان شه دننه راشئ حضور ورته وی بهر خو څوک نشته بهرني خو څوک نشته وی نشته جانان مبارک ورته وی ابوبکره د هجرت حکم دی د هجرت حکم دی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے یا رسول اللہ یوازې وایې که زه به هم در سره یم وی قربان زه به هم در سره یم او که نه یوازې وایې زما جانان ورته فرمایي ابوبکر ته به هم در سره یم عایشه بیبي فرمایي چې په دې خبرې اورېدو سره زما بابا جان د خوشحالۍ نه په ژړا شو وی ما په لومړني ځل باندې ولیدل چې د خوشحالۍ نه خلک ژاړي د خوشحالۍ نه په ژړا شو ما وی عجیبه خبره ده کور پاتې کیږي اولاد پاتې کیږي مال دولت پاتې کیږي کاروبار پاتې کیږي مکې معظمې باندې ښار پاتې کیږي بیت الله شریف پاتې کیږي او دا مبارک د کور نوځي نو داسې کیدی شي چې انسان هر څه پاتې کیږي او خوشحاله وي عزتمندو دلته کې جواب چې کوم دی دا د عشق دی پاتې کیږي دا هر څه خو معیت او صحبت او ملګرتیا د مدینې منورې د جانان ملاوي سبحان الله عاشق صادق فرمائی ته چې چرته یې هغه زما فردوس دی بې لتاب هغه رضوان څه کړم محبوبه یا رسول الله چې تاسو مدینه منوره کې یې نو بیا زموږ مدینه منوره چې دا نو موږ هلته نه بیا د جنت رضوان ته چې الله په جنتونو مقرر کړی دی هغه ته وایي چې رضوانه راشه تماشا وکړه زما د جانان د عاشقانو ترې نه څنګه ځارېدل مزکه چې چرته حضور دی هغه د عاشقانو جنت دی چې چرته حضور دی اگر چې کور پاتې کیږي پروا نشته عبدالرحمن بابا فرمایي عاشقان د دنیا د غم خلاص کړل عاشقي د سلیمان بادشاه غمې دی عاشقان د دنیا د غم خلاص کړل عاشقي د سلیمان بادشاه غمې دی که د خلکو په نظر کې مړنې دی خو خوار عاشق د معشوقې د دوسرې سپی دی او هر چې ځان د یار په سپو کې ور داخل کا نور حلب ورته وایم چې سړی دی او ما د رب د یار له غمه بېغم نه کا دا په ملک د عاشقۍ کې لوی ورانې دی او هر چې هم د عاشقۍ لري په زړه کې که په قطع 100 ساله وي هم زلمی دی او عاشقان د دنیا د غم خلاص کړل عاشقي د سلیمان بادشاه غمې دی او زه رحمان د یار نه خوښ یم چې وفا کو که وفا نه که جفا که څو تېرې دی فرمایي چې هر څه پاتې کېږي مګر خوشحاله دی ولې ته چې چرته یې هغه زما فردوس دی نیکه مبارک فرمایي چې یا رسول الله چې تاسو چرته یې هغه زما لپاره جنت دی او که تاسو نه یې نو بې لتاب او د رضوان څه کړم محبوبه حضور علیہ السلام یو غلام آزاد شوی حضرت صوبان د رنګ زیړ تښتېدلی دی زما جانان ترې تپوس کوي صوبانه ولې بیماري ده څه تکلیف دی وی قربان بیماري نه ده نه څه بیمار یم نه څه تکلیف دی خو د یو څو ورځو نه یو سودا راغستی یم او هغه سودا دا ده چې په دنیا کې مو غم راوالي درد هم راواخلي زړه مو چې کوم دی څه شي خفه شي او ډېر ودرېږو قربان راوځو ستاسو مبارکو دیدار وکړو هغه په خوشحالۍ باندې بدل شي هغه زړه مطمئن شي هغه سترګې یخې شي نو سودا دا راغستی ما چې مرګ خو شته دی خلاصې ترې نه نشته او چې کله ستاسو مبارکو وصال وشي او موږ هم دنیا نه لاړ شو او تاسو له الله کریم چې کوم جنت درکړي او ډېر اعلی او افضل ستاسو له خاطر الله موږ هم جنت راکړي خو یا رسول الله سودا دا راغستی ما چې تاسو به د جنت په اعلی مرتبو کې موږ به کم وکړو ستاسو نه یا رسول الله څنګه په جنت کې موږ ته ستاسو دیدار نه ملاویږي نو موږ به جنت څه موږ به په جنت باندې څوک چې په کوم جنت کې راته ستاسو دیدار نه ملاویږي وکړه رسولي او د دې نه پس دغه صحابي چې کوم دی په تیزه باندې وجړل چې یا رسول الله هغه جنت مونږ نه پکار چې په کوم جنت کې راته ستاسو دیدار نه ملاویږي عاشق صادق زکو فرمایل بے لتاب آب درے تو چچاتا ہے هغه زما فردوس دی
बेलता बाप दर रिजवान सकर महबूबा अगर म्यूख के स्ताल शौक वरम पे गली जबदा चश्मा सकर महबूबा और जे प्रस्ताव मोहब्बत गाफिल के कब जहाबा पहलवान दोस्तान सकर महबूबा चिता नबी नम जहान सकर महबूबा स्ता शहदायम नूर खुबार सकर महबूबा द मोहम्मद अमीन खुखास हम तम महबूबी बेलता नूर दिल बराम सकर महबूबा जका कदरदानो दाचे कौंदे सरे अर्स पाती कीगी नमाज जानात सरा मीना दानो परवाह निश्ता दा नंच जमों गोस्ता सु कौम घर को तवाशो मुंगवाई ना कपो हुजूर बांधे गैरत करे वे फ्रांस ने जवाब और करे नो फ्रांस जो हम सरे इंदाब न कोले दा सदा कनाडा चूंकि फ्रांस द यूरोपीय यूनियन रोकन मुल्क दे अवश्य जे कंदे पाकिस्तान ता इमदाद वरको जम चिचा इमदाद द पार अपील को और चा दे गुस्ताख मुल्क ने इमदाद वागस्तो और सोप पे खुशहाल लगी रब्बिल आज़ाद देता का टोल रब होता आमीन मुमनने पकार दा से इमदाद चावद हुजूर द इज्जत सौदा पाके बांधी की आका मौजूदा हुकूमत दे आका साबिका दे आका पीडीएम दे आका साबिका दे और कबल सूख दी जिदा गुस्ताखान माल तलाश फकाई और ये तजरा फकाई और गुस्ताखान माल का जकम दे कचको लिख दी दीना बांध दे बेगैरत अब मुखदस मकामान दे नूर निश्ता यो सड़े चिकंदे स्टाफ लार पर से खबर हो की तब लार शदा कुसेला जवाब ना रखे लार पर शदा कुसेला यो सड़े स्टाफ याद की बिया बावर से तो टोपक कर जाए बाबा कि यो सड़े स्टाफ कोर के चरता चापर से खबर हो की बल्कि स्टाफ कामयाब की नन सब हम दखल कौन खिलाफ हम खबर न बर्दाश्त कोले जिदे पफलानी कौम पर से खबर करे दे पापरी दो पर से करेला दे पशिनवार पर से करेला दे गुजर पर से करेला दे मोहम्मद पर से करेला बाइकाट दे दागे द पर बाइकाट दे जमात जानान मुबारक चिचा गुस्ताखाना खाकी अलल ऐलान शाया करे अब यादा गुस्ताख में कुरून हुई जबर सरायमा जे सरपरस्ती कोमा दागी खल्को खिलाफ ता बाइकाट का दरे में शकोले दागी इमदाद तबले वगैरह वेले विच खबरदार साइम दाद का जमा जरूरत निश्ता मुंगलो की तेरी को मुंबतन दे तेरी को उस्ता इमदाद का जमा जरूरत निश्ता तो गैरत ईमानी खबर अदावा खुदा गैरत ईमानी दे चलता दा बगूर चलता दा हुकूमत साबिका को मत सरनास्तु जो उनके जरा खपल तारीख न मुज़ाकरात को वन साबिका को मत बंदावे कि मुंग बावर तवे खपल नबी बांधे गैरत तो के बिना ना जम मईशत ब कमजोरी शी जदीदा वज़ीरान टोल इदम मईशत ब कमजोरी शी अमून तवचे कंदे माशी तौर बांधे नुकसान रशी इक्तिसाद की हालत बड़े खराब शी नमावी चिकला चाद हुजूर अलैहि सलाम द इज्जत सौदा करे दा बे इक्तिसादी हालत दावी लगे जदानत दे उस राता हुआ है कि इक्तिसादी हालत कम जाता लाड़ मईशत दे कम जाता लाड़ बाग वक्त के वो तमुंगा वे पखबल नबी गैरतों का मईशत बजा अल्लाह उचत की बटोला दुनिया में सरदारी दर की मुंगवे ना भी जज्बाती खबरें दी मुंगवे जज्बाती ने दी ईमानी खबरें दी और ईमान की भी जज्बात जज्बात और खालिशी अगर कम दे अगर ब्याह से दन्ना इंसान कोख ला दे ईमानी गैरत वही देता जज्बात दीन दपारा राशि द हुजूर अलैहिस्सलाम द पारा राशि दी बयाना दाता जज्बाती खबरें दी उमा का हालत तन नगोरा आग अमल जिधर कदर न पागी के चकमदे द सोदायान न पागी के जंग शोरो या हम जमुन इक्तिसादी तौर पर वली इज्जतमंदो जमुन द हुजूर द खौर द सबको कतल कमों का खपल नबी सरताल मजबूत करे वेले बेचना मुंग याद साथे खैर दे मुंबा गोटे मंदरे ते मनफरु गोटे मबाउफ खपल नबी गैरत का अल्लाह दो मरा गैरतमंद है और दास खपल नबी बांधे अल्लाह करीम जल्ल जलालहु गैरत कई के तालब है द दुनिया अब नेमतुना दर करे बेच स्ताप वह मुतमान के बंदे वो चिकला इज्जतमंद सौदाउशी अमीरुल मुजाहिदीन हज़रत शेखुल हदीस खादिम हुसैन रज़वी से मुबारक रहमतुल्लाहि तआला अलैहि फरमाए वही चिकला पर मिस्र के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सौदाउशवा अदा मुबारक बाजार में मिस्र के खर्च शो न अल्लाह पर मिस्र बानी वो काला का तरावस सुमरा काला वो काले का तरावस और जितर सो द मिस्र माशूम बचे हत्ता पजांगो के बचे हत्ता द मोर बगेगा के बचे यूसुफ अलैहिस्सलाम का गाना शवेनो और टोल कौम राग यूसुफ अलैहिस्सलाम बखबो के जान गाना था अल्लाह का खातम हुजूर को इमाम अल अंबिया दे हुजूर अलैहिस्सलाम सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन दे तब रसूल नबी ने इज्जत सौदा के उस्ता कौम बबची तब इस्लाम सौदा के उस्ता कौम बबची दस के दे नशी दबत के दो सिर्फ और सिर्फ यो लाह दा चराब शिजान में हुजूर दा खौर दा उस बारे जान में पदे दर के खौरी के अल्लाह करीम अल अंबिया के कमने बादशाही दर की सलाह के साथ लो चर्ची
ستا قوم به هم خوشحاله شي ځکه ستا خو قوم د 15 او یو کالو نه په روټۍ پسې که خو برخه دې نه کړه اوس هم چې کوم دی په قطارونو کې په کیلومیټرو خلک په یو سرکاري وړو پسې روان دي چې ماله به 100 روپۍ ریلیف ملاویږي ټوله ورځ غریبانان په هغې پسې سپین ګیري زنانه جګړې دي په وړو باندې نو تا خو قوم ته صرف ورسره مخې ته روټۍ او کپړه کېښوده مکان کېښوده بجلي دې ورته کېښوده روډ دې کېښوده تا خپل هغه ورنه کړه د امن صورتحال ته وګوره د خوراک صورتحال ته وګوره د غریب صورتحال ته وګوره څومره تکلیف دی پرون چې کوم دی تاسو په سوشل میډیا باندې خبر کتلی یو پلار سره د دریو بچو اولې درې بچي د ځان نه مخکې کړي دي درې بچي اول ویشتې دي د هغې نه پس خپل ځان ویشته دی ولې دا بچي ما نه خوراک غواړي زه به کمه ورکړم دا بچي ما نه روټۍ غواړي زه به کمه ورکړم د حکمرانانو وایه شی نه ختمېږي هغوی په خپلو مراعاتو کې کمې رانهوسته کمې غواړي بیا هم د غریب نه غواړي مراعات بیا هم د غریب نه غواړي دا نظام داسې دی 10% خلک ستا چې کوم دی په فوټپاتو باندې د شپې ودرې کېږي د هغوی سره چت نشته نو د ملک د عیاشانو دا حال دی چې د ملک بادشاهان په 400 کلان کورونو کې اوسېږي نو په داسې وطن کې بیا چې د انصاف خبره کېږي څنګه به کېږي اسلام اخري حل دی عزتمندو اسلام نه بغیر یو حل هم نشته تر څو پورې چې نظام اسلام دی راغلی په کوم نظام کې دا نشته ابوبکر صدیق صاحب ودرېږي او چې لومړی خطبه لري توجه غواړم فإني قد وليت علیکم ولست بخیرکم فرمایي چې زه خو په تاسو باندې مقرر شوم زما خپل خواهش نه و بلکې دا ډیوټي ما ته حواله شوه وګوره یاد ساتئ زه تاسو چې کوم دی غوره نه یم د دې مبارک واجزي ده او زموږ عقیده ده چې سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک پر ټولو کائناتو کې زما د مدینې منورې د جانان نه پس د حضور په صحابهو کې هغه مبارک چې کوم دی د ټولو نه لوی مقام او مرتبه لري مگر هغه مبارک ته د حضور فرمان یاد د سید القوم خادمهم یاد ساتئ ګوره زه خو یم دلته ستاسو خادم یم ستاسو خادم نو خدمت به مو کومه او د هغې نه پر دې مبارک فرمایي چې کوم زما په رعایه کې مضبوط دی قوي دی زما په نسبت باندې ضعیف دی زه به د هغه نه چې کوم دی د ضعیف لپاره حق اخلم په هر صورت کې او چې کوم ضعیف دی هغه زما په نسبت باندې قوي دی د هغې کمزوري لپاره چې کوم حق په مالدار باندې دی د هغې مالدار نه به یې ورته اخلم او دله به ورکومه او بیا ورته فرمایي بیا دا مبارک فرمایي الصدق امانة والکذب خیانة یاد ساتئ د حکمران دپاره لومړی سبق دا دی چې ګورې دوی بریښتونې وي صرف چې دی دا سړی رښتیا دا امانت دی او که نه زه د دروغو نه کار واخلم د دروغو وعدې وکړم د دروغو درته بیانیې جوړې کړم د دروغو درته چې کوم دی څه جوړ کړم مختلف قسمه شنورونه درته وښیم زه به دا کوم او زه به دا کوم او چې راشم بیا د خپل ځان غم چې را سره دا په قوم سره ډېر لوی خیانت دی او بیا د هغې نه پس په لومړۍ خطبه کې ابوبکر صدیق صاحب فرمایي هر هغه قوم لا يدعو قوم الجهاد في سبيل الله الا ضربهم الله بالذل کم یو قوم چې الله کریم جل جلاله ذلیل کړی دی د هغې وجه دا وه چې چا جهاد پرېښودلی دی نو جهاد پرېښودونکي الله فورا ذلیل کوي نو چې ځان چې کوم دی د ریاست مدینه حاکم جوړی دا لومړنی خلیفه دی مبارک څه فرمایي چې قوم چا جهاد پرېښوده او جهاد ته دهشتګردي وی که کشمیریانو رسول جهاد کوي نو ګورې دا به هغوی سره ظلم کوي او جهاد دې ته وایي چې بعض کال پس به د 12 بجو نه 12:30 بجو پورې پر لمر باندې ودرېږي احتجاج به وکړي بس د کشمیریانو حق ادا شو په ایمان ووایه په دې باندې به قوم ورځ په ورځ تباه کېږي که نه تباه کېږي په دې باندې چې قوم سره د 12 12:30 نه چې 24 ګنټې ودرې او څلور چې کوم دی موسمونه ودرې او 12 میاشتې ودرې او کال په کال باندې نامخلوق ودرې بیا هم کشمیر نه ازادي پوهېږه دې باندې چې جهاد دې پرېښوده الله به در باندې ذلت مسلط کړي او ورپسې فرمایي لا تشیع الفاحشة فی قوم قط الا عمهم الله بالبلاء او هغه خلک چې هغوی په رعایه کې فحاشي او ریاني عام شي الله به په مختلفو ازمایښتونو بلاګانو باندې واړي په مختلفو بیمارو باندې به واړي دا فلانې بیماري ده دا کرونا نه دا ډینګي نه دا فلانې بیماري ده دا بیماري ده عزتمندو چې ته د قوم لونه چې کوم دی سرعام نچاوې سرعام یې ګړی نوم چې کوم دی بیا څه ورکوي د اسلام نو بیا به خامخا الله کریم جل جلاله بلاګان امتحانونه راولي دا د اسلام د اولني خلیفه ابوبکر صدیق صاحب خطبه لومړنۍ خطبه ده نن موږ خپل حالاتو ته وګورو نو څه شو ځکه عزتمندو اسلام چې کوم دی دا د یو نظام نوم دی او دا نظام یو جامع نظام دی چې دی که الله کریم د هر چا دپاره په خپل خپل ځای باندې صحیح ښودلی دي یو بهترین دستور العمل یې ښودلی دی نو که ته قرآن لولې
अब याद साहिब कुरान सर निस्बत नहीं रकम निस्बत का खत्मावल द पारा मगरिब लग याद खैर दे वीच कम दे सका वीडी कई दार से मंजुना मंगोला पखपल मलकुनो के च कम दे सवर को इजाजत वरकू चरा शेदर तक हम यो खपल च कम दे जुमात जोड़ के परवाह निश्ता दर तक हम जुमात जोड़ के मंगोला द वीजो इजाजत हम वरकू च बिल्कुल पासान अब वीजा लगी इस मसला बनी माला जवाब रा के दादा से कनदा इस मसला बंदी ओवरियात साथ है इस्लाम दबारा बद मुजाहमत द कुफर खिलाफ द मुजाहमत नु बना ले आगे इस्लाम मदद पेश करे पकम इस्लाम की जगह में बदर भी पकम इस्लाम की जगह में खंदक भी पकम इस्लाम की जगह में तबूक भी पकम इस्लाम के इस्लाम द पार पगेर को रिकॉर्ड करली पकम इस्लाम के सब हजरत उमर फारूक से मुलाकात हुई जलाल हुई पकम इस्लाम के सलाहुद्दीन अय्यूबी तलवार हुई पकम इस्लाम के महमूद गजनवी ललकार हुई दास इस्लाम मन पेश करे कदा से इस्लाम को पेश कर हम पाकिस्तान की प्रीतु न अफगानिस्तान की प्रीतु और चिदा से इस्लाम ही राजा अमेरिका का राजा परवाह निश्ता राजा इंग्लैंड का राजा परवाह निश्ता राजा इजराइल का राजा परवाह निश्ता इस खबर हम ना जमुन लारे दा खुलाउदी वो कदे इस्लाम माने को याद साथ है बैतुल मक़दिस पसर का लेकिन आजादी कश्मीर पसर का लेकिन आजादी उंदारा के चिकम दे वाले अली ता पता था चिरा ढोल मुसलमानान अंदर से जुड़शी नबियाम इस्लाम निजाम नशी नाफिज के दे निजाम माल नाफिज की चिरागे दा पार मयो लम के लगे सरो के सरा दरवाजे उड़ा इस निजाम माल नाफिज की चित्रे और रजना हजरत खंदक के सहाबा लग याद से पढ़ले नहीं वो जुबान माने अल्फाज दिन हम लजीना वाया मुहम्मद अलल जिहाद मा बकीना अबदा और जिस तरह जो मकसद रोटे जोशी साद जो मकसद का बड़ा मकान जोशी अब या पाकिस्तान बंदे वतन चले इस्लाम पर उम्मत आजाद शी जमु मशराम दा वतन दे पर होना आजाद करे कि जमु गात के अस्पताल न जमु गात के चकंदेसन पटीनु जमु गात के उमदारंग के चकंदे जुमातुना नु या मदरसे नवे या चकंदे ना दा हर योसिन मौजूद हो हिंदुस्तान में मौजूद हो को ब्याम औ या लक औ या जर में तो फैल बली जन्नत ता दर गड़ी दी हिजरत को आके लकुन मुसलमानों कुर्बानी वर करेगा तो जरगुन में तो फैल दे जन्नत ता तारशिब सदा पारा दे दा पारा जुनून ले और से वतन पका दे चिबारी के निजाम द मदीने मनोवरे द जानान मुबारक दे दा पारा कुर्बानी मौता का पता निश्चित च कुर्बानी से तवई पाकिस्तान संग आजाद शवे दे सच अब्दुल निको तारीख के कम दे का गोरम उस अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह किताब रद्दुन के दागे नजरिस्तानी शोरोदा जि बागे के गोरम यो लफज इंसान हैरान पातिशी दरे काला अवल कैद बा मुशक्कत पसंदीस के अब अगर हरिपुर को जेल के और या जेल के कमरे को वाक इख्तियार अंग्रेजान सर दे या बागे के रोजाना का तस्वीर के कमरे कोड़ा गनम दा ओड़ा कवा मचके और कवा दा ओड़ा कवा पमेचना बांधे पमेचना के जे कमरे दनना को चके के ओ तच कमरे बेड़े प्रति लासुनो तात कड़े प्रति बाके हालत के लगिया दी मेचने ओड़ा कई कांग्रेस से सर ने टिट करे सरे ने टिट करे और जैसा का हुआ था मैं करूं यो खत का तो कैद बराबर दो वाला दे बाबा जी मुबारक पर लिखले दे कैद बराबर दो वाला दे और बले 27 रे 22 रमजान माने कोई दा से रात लगी जे दिन पर निस मान रात दे बराबर शवे वो जो फैसला दा अल्लाह जमा पे रजा दा फिर आगे न बस वो शबक में एक्सटेंशन रो करे आ शबक में आस्ते जब मा जेल में देरी करी खुदुमरा पर दो बाने तेरी कड़ी दी कांग्रेस ने सामने टिट करे तो दे मिशन ना पाते फशवे न ले इज्जतमंद दा खल्को वतन ब्या दराजा दे दो सरदाम निश्ता जदा कोर तजा दराजा दे दो सर ब्या नस गाले जरा वतन जाति वतन की बाने अफगानिस्तान दा लाडो अब यार तना चले वाली दी रब खालिक ला रदार मकार जालिम दुश्मना वतन हो वतना साखौर खसमा ता खुशबुई दिला खुशबुई समाना वतन हो वतना आबादों बदे पहाड़ तदवीर चिकी की जमा जरगे होगी की जमा सा आबादों पमा फर्श भी लखबल सख्ताना वतन हो वतना कमे फर्शु नसल तर आर्खद कम ख्वाब फारिशी फसादा दा फारिशी माला आराम कल राजी बेला ताजान वतना वतन हो वतना और खागे आराम घेरे के बिना को वड़ो सर भी ये निदले वतन डेरे कोले कदम नजस दवामाल लरि नरस्ता वतना वतन हो वतन खागे आराम कद वतन गिले दनास कविना ला मोहम्मद अमीना ला मजरे गुजरिए पेश रो रशीदीन तहना वतन हो वतन मुंतसबता मुस्तफी को रोक दे वतन दा आजाद आगे खाल को रखा पोसो का चा कुर्बाने वर करी दी चा जलावत है यार करी दी चा जेलुना तेल करी दी चा तकलीफुना तेल करी दी चा अंग्रेजान दे मल न इसले दी
دومره سختونه هغې به فرمایل موږ خو له تا نه پاکستان غوښتو قرآن دپاره چې په قرآن نشي رڼا دا پاکستان به څه وي او چې د قرآن قانون یې خوښ په خپل وطن کې نه وي چې دا ظالم هم شیطان نه وي نو شیطان به څه وي او چې قرباني شي د محمد مصطفی په اسلام د محمد امین په زړه کې نور ارمان به څه وي. راځئ قدردانو چې موږ دا عزم وکړو د ځان سره دا ژوند روان دی او سترګې پټېدو والا دي هېڅ پته نه لګي چې کله پټېږي بالکل هېڅ پته نه لګي کم از کم چې سترګې مو پټې شي چې دومره سودا د ځان سره یو شو چې یا رسول الله ستا د دین دپاره په یو اواز باندې لبیک ویلې ستا د دین دپاره میدان کړو ستا د ختم نبوت د حفاظت دپاره میدان کړو ستا د ناموس د حفاظت دپاره میدان کړو خپل وس هم کړی خپل طاقت هم کړی و د ظالمانو سترګو کې سترګې ورکړې وې او خپل چې کوم دی څه زموږ نه کېدی شو هغه هم کړې وه او چې نه عزتمندو دا سودا هم ني په کومو سترګو حضور ته مخامخ کېږو په کومو سترګو کې زما جانان مبارک چې د کوم دین دپاره په خپل نازنین جسم باندې کاڼي برداشت کړي دي زما د جانان صحابو په میدانونو خپلې ټوکرې برداشت ځکه عزتمندو تاسو له مې دغه یو دردېدلی پیغام ما خو بېګا کېدي شي زړه کې مې ومای باران دی او ټول ملک کې چې کوم دی باران دی کېدي شي دا پروګرام به لیټ شي یا به چې کوم دی دې ما ته چوټي پکې راکړي چې زه دمړه ده خو دې دوستانو وې نه خامخا راشئ زه دې باران کې راغلی ما زما د راتلو دا راتلو به صرف یوه فایده کوي او هغه فایده به دا وي چې کم از کم که د دې علاقې یو مسلمان هم د ځان سره په زړه کې دا عهد وکړي چې یا رسول الله زه به نور ستا د دین دپاره ودرېږم زه به نور ستا د عزت او ناموس د حفاظت دپاره خپل ستړی پېښ کوم یا رسول الله د کومو خلکو چې تر اوسه پورې د کومو بې غیرتو د فساقو فجارو چې دا غریب او دا پاکستان دی حالت له راورسوه لکه چې دا نن دی زه به نور چې کوم دی د دین څه کوم د برات اعلان کوم چې دا چا د روټۍ او د کپړې په نوم باندې دا چا د امن او د پته نه څه نوم باندې په موږ باندې لوبې وکړو پنځه او یو کالونه یې په دې وطن کې اسلامي نظام ته بندونه والي دي کلک بندونه مخې ته نه پرېږدي چې د ذات دپاره شي بېګا راغون شو که نه د شپې په 11 بجې باندې مجلس وشو د قومي د صوبایي اسمبلۍ د پنجاب چې ځان دپاره شي هر څه کوي دا ټول د یو بل سره بالکل چې کوم دی څه دي د مفادو دپاره یو دي د غریب خلاف ټول د مفادو دپاره بدل دي د دشمنان دي د غریب خلاف ټول یو دي د اسلام خلاف ټول یو دی که پیړیت دی او که سابقه دی د اسلام خلاف ټول یو دی که دې ته نه غواړي په ایمان راته ووایي او قرارداد د اسلام په باره کې پیش کولی شي که نه شي پیش کولی چې حدود الله دې نافظ شي خو ټولو نه لوی رکاوټ هم دا پاټۍ دي هم دا خلک دي او بیا هم موتا ورپسې یو بیا هم موتا ور چغې به د زنده‌باد او مرداباد نو په دې جرم کې ورسره د ټولو ناول شریک او که د غریب وینې څکي هغه یوازې شریک نه دي ته هم ورسره شریک دي او که په دې وطن کې د اسلام مخې ته بندونه والي دي ته هم ورسره شریک دي بس عزتمندو دا یو دردېدلی پیغام مو در راوړی دی که چاته خبره د حضور علیه السلام د دین تاسو ته لګي د نظام اسلام لګي او بیا راسره په دې مشن کې ملګرتیا وکړئ او که نه تاسو وایئ چې دا خو دا شفیق امین د خپل ذات دپاره لګیا دی نو عزتمندو مونږ خو دې لاره کې چې دومره ظالمانو ته چې کوم دی مخې ته ولاړ یو مونږ خو هرې سختۍ ته ځان نیولی دی مونږ خو د ګرمۍ او د یخنۍ جیلونه برداشت کړي دي مونږ بار بار چې کوم دی د دې پرچې او د دوی د مقدمې او د دې د هر یو څیز برداشت کړی دی چې په کوم انداز باندې دې مونږ د راګېرولو کوشش وکړو په کوم انداز باندې مونږ خپل شهدا ورکړي دي مونږ خپل زخمیان چې کوم دی په دغې تحریک کې ورکړي دي مونږ د خپل محبوب علیه السلام د دین دپاره هر ممکن کوشش کړی دی چې کم از کم د دې ظلم خلاف مونږ په میدان کې ودرېږو کېدی شي الله دې قوم کې یو داسې غیرت راوباسي چې انشاءالله مونږ د خپله لار چې کوم دی ځان ته په خپله باندې هواره کړو الله په دې قوم خپل رحم وکړي او د اسلام دا پړقېدونکي نور راوخېږي او الله کریم د دې غریبو په حال باندې رحم وکړي او دا ظالمان الله کریم تباه او برباد کړي مونږ خو میدان کې یو خو غواړو دا تمنا مو دا ده او درخواست هم دا دی چې په دې مشن کې مونږ سره ملګرتیا وکړئ که چېرته تاسو کله محسوسه کړه چې د ذات دپاره لګیا دی د خپل کوشش دپاره لګیا دی چې د لارې سلام هم راسره ونه کوي او که نه په دې لار کې چې کوم دی تاسو محسوسوی ده چې دوی په اخلاص په دې مشن کې لګیا دي صرف په دې نوم باندې خېټې نه ډکوي بلکې په دې نوم باندې حقیقت کې قربانو ته تیار دي مونږ خو په دې کې د مرګونو سره چې کوم دی مخامختیا وکړه خو بېله خبره ده چې کوم خوشقسمته به شهیدان شو چې د چا خوشقسمتي وه په دې مشن کې هغې له الله شهادت ورکړو مونږ خو په دې کې د دې ظلم ته سر نه دي ټیټ کړی مونږ خو هغه معذور شخصیت چې په سپینه ږیره باندې لکونو علماو بالواسطه او بلا واسطه استاد شیخ الحدیث په هغې خپلو معذورو خپو باندې به په دې پومه په یخنۍ کې د فرش د پاسه کېنولی
چې څوک به یوه ګنټه د ویل چیر نه بغیر نشو کېناستی هغه به اووه میاشتې په فرش باندې کېنولی چې ډېر د خپل مشر نه واوري کور به یې وله لوټ کړو الماری به یې وله ماتې کړې کتابونه به یې وله خراب کړل بچي به د هغه په وړاندې وله ووهل خو هغه مرد قلندر بیا هم د خپل مشر نه یو هېڅ چمچټه به یې شاته شوې نه ده الحمدلله هغه بیا هم د دوی په سترګو کې سترګې ورکړې دي هغه بیا هم الحمدلله د هغه د اخیستو کوشش یې وکړو د هغه دپاره یې مفادات مخکې کړه کرسۍ یې مخکې کړې پیسې یې مخکې کړې د هر څه یې لته ورکړې ده هغه وی خبردار زما قیمت صرف یو دی موږ د حضور په دربار کې خپل ځان خاص کړی او څوک چې د حضور په دربار کې یو ځل خرڅ شي د هغه د شلېدلې سپلۍ مقابله هم ټوله دنیا نشي کولی هغه دومره قیمتي شي عزتمندو د تاسو نه زما دا تمه ده انشاءالله چې تاسو به په اخلاص باندې په دغه مشن کې مونږ سره ملګرتیا کوئ او الله کریم هغه ورځ راولي انشاءالله چې په دې وطن به الله د چا خواری بې ځایه نه بوځي که مونږ یو نه وینو زمونږ بچي به وویني دا نوی کل چې دا مقروض پیدا کېږي دا به یې وویني خو زموږ ستا د فقیرانو حصه به پکې ضرور شامله وي مونږ به دومره سودا د ځان سره یوسو الله کریم جل جلاله دې زمونږ او ستاسو په دغې خبرو باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي او دغه مبارک پروګرام دې الله په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او رب العزت دې زمونږ دغې چې کوم دې دوستانو له چې دا یې پروګرام یې کړی دی الله کریم دې ورته ډېر عزتونه خوشحالۍ د دواړو جهانونو ورکړي او د دغې بچي دغه ختم دې رب العزت په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او الله دې د دین مدین ته ډېر خدمت واخلي سره زمونږ دې رب العزت د خپل محبوب علیه السلام د دین لپاره د خپل ژوند د آخري ساه پورې په استقامت سره او په اخلاص سره د دین خدمت نصیب کړي صلی الله تعالی علیه خلقه